अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम बाब नंबर 13 इस्लाम के मुआशी निज़ाम के दूसरे टॉपिक को रिवाइज़ करेंगे। तालबात दूसरा टॉपिक है बिला सूद बैंकारी, इंटरेस्ट फ्री बैंकिंग। इस टॉपिक को रिवाइज़ करने के बाद हम इस काबिल हो सकेंगे कि हम दर्जा झैल मुख्तसर सवालात को तैयार कर सकें। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि मुख्तसर सवालात कौन से हैं। आपने इस टॉपिक को अच्छी तरह समझने के बाद ना सिर्फ इस क्वेश्चन को एज अ लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करना है, बल्कि इसके साथ साथ ये 3 शॉर्ट क्वेश्चंस भी तैयार करने हैं और इन 3 शॉर्ट क्वेश्चंस का आपका व्हाट्सएप पर टेस्ट लिया जाएगा। जी स्टूडेंट्स, पहला शॉर्ट क्वेश्चन, सूद या रिबा की तारीफ करें। और दूसरा है कि इस्लाम ने सूद को क्यों हराम करार दिया, वो क्या वजूहात हैं, वो कौन से इकोनॉमिक, सोशल और पॉलिटिकल फैक्टर्स हैं कि जिनकी बुनियाद पर इस्लाम ने सूद को हराम करार दिया। क्योंकि इस्लाम में सूद को जो हराम करार दिया गया है, इस पर बहुत ज़्यादा बहस की जाती है और लोगों को अक्सर इसकी जस्टिफिकेशन समझ नहीं आती। आज हम बहुत से ऐसे स्ट्रॉन्ग जो पॉइंट्स हैं उनको डिस्कस करेंगे कि इस्लाम ने सूद को आखिर क्यों हराम करार दिया। और तीसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि सूदी बैंकारी को गैर सूदी बैंकारी में तब्दील करने के लिए क्या इक़दाम किए जा सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे मुल्क में अगरचे गैर सूदी बैंकारी, बिला सूद बैंकारी, इंटरेस्ट फ्री बैंकिंग का आगाज़ हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद हमारा बैंकिंग का स्ट्रक्चर का बहुत बड़ा हिस्सा अभी भी इंटरेस्ट बेस्ड बैंकिंग पर मुश्तमिल है, यानी सूदी बैंकिंग पर मुश्तमिल है। अब हम देखेंगे कि किस तरह हम सूदी बैंकारी को गैर सूदी बैंकारी में तब्दील कर सकते हैं। जी स्टूडेंट्स, हम अपने टॉपिक का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि बिला सूद बैंकारी के ज़िम्न में कि सूद या रिबा से क्या मुराद है। सूद, जिसको कि हम इंग्लिश में इंटरेस्ट कहते हैं। फर्स्ट ईयर में आपने 4 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पढ़े, लैंड, लेबर, कैपिटल एंड एंटरप्रेन्योरशिप। और हमने ये भी पढ़ा कि इनके मुआवजा जात को क्या कहते हैं, जैसे ज़मीन का लगान, मेहनत का उजरत। इसी तरह सूद का, सरमाए का जो मुआवजा है, सरमाए के इस्तेमाल का मुआवजा सूद कहलाता है। और कुरान और सुन्नत में सूद के लिए लफ्ज़ रिबा आया है। रिबा के मायने हैं कि बढ़ना, नुशनुमा पाना, फलना फूलना। गोया कि इस्लाम में जो है वो इस किस्म के इजाफे को मुकम्मल तौर पर हराम करार दिया है। ऐसा क्यों है? इस्लाम इस किस्म की बढ़ोतरी को क्यों हराम करार देता है? रिबा के मायने हैं बढ़ने की, और इसको सूद के ज़िम्ने में हम यूँ लेते हैं कि सूद एक ऐसी रकम का नाम है कि जो एक फ़र्द जब दूसरे फ़र्द को कर्ज़ा देता है तो उस कर्ज़े का मुआवजा भी जो है वो तलब किया जाता है, और इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी यूनिट्स जो है वो तलब किया जाता है, जो कि पहले से फिक्स्ड होता है। गोया रिबा के ज़िम्न में 2 बातें बहुत अहम हैं। एक तो ये कि ये जितनी रकम दी जाती है उससे कुछ इजाफे का नाम है, और फिर इसके अलावा ये भी कि ये पहले से फिक्स्ड होता है। अब अगर देखें कि कुरान में जो है वो सूद को हराम करार दिया गया, क्योंकि जो सूद है वो उधार लेन देन में लिया और दिया जाता है। एक शख्स अपना माल दूसरे को जब कर्ज देता है तो वो इस शर्त पर देता है कि इतनी मुद्दत गुजरने पर वो उससे इतनी रकम ज़ायद वसूल करेगा। गोया मुद्दत भी डिसाइडेड होती है, जितनी ज़ायद रकम वसूल की जाती है वो भी पहले से फिक्स होती है। चुनांचे इस ज़ायद रकम को, इस बढ़ी हुई या जो एडिशन जो है रकम वसूल की जाती है, इसको सूद कहा जाता है। आखिर वो सूद क्यों वसूल करता है? ये दर हकीकत में जो है वो मोहलत का मुआवजा है कि वो उसको जितने अरसे के लिए कर्ज देता है और उस कर्ज को वापसी के लिए जितनी मोहलत जो है वो उसको देता है, ये उसका मुआवजा वसूल किया जाता है। इस्लाम में सूद को मुकम्मल तौर पर हराम करार दिया गया। इस्लाम से पहले दौर जाहिलियत में ये सूदी निज़ाम जो है वो राइज था, लेकिन अल्लाह ताला ने जो है वो इसको मुकम्मल तौर पर जो है वो हराम करार दिया, और किसी भी किस्म का सूदी कारोबार, जिसकी जितनी भी इकसाम हैं, इनमें कोई भी फ़र्द अगर इन्वॉल्व होता है तो उसको गुनाहगार करार दिया गया है।
ویسے تو ہم جانتے ہیں گناہ کی اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے حرام کردہ جو چیزیں ہیں یا اعمال ہیں ان کی ہمارے پاس ایک فہرست موجود ہے، لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ کسی بھی گناہ یا کسی بھی حرام کردہ شے کے متعلق اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اتنے سخت الفاظ استعمال نہیں کیے اس کی ممانعت کے سلسلے میں جتنے کہ سود کے بارے میں استعمال کیے گئے ہیں، کیونکہ اگرچہ باقی بھی سب چیزیں اللہ کی جو ہے وہ حدود ہیں اور اس کے سلسلے میں کہا گیا کہ اللہ کی حدود کے قریب بھی نہ پھٹکو، لیکن سود کے بارے میں جو ہے یہ کہا گیا کہ جو لوگ سود سے باز نہیں آتے تو در حقیقت یہ اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ اس لیے بچوں ہر اس آمدنی سے بچنا چاہیے جس میں جو ہے وہ سود انوالو ہو۔ آپ اپنے ارد گرد بھی دیکھیں، اپنے عزیزوں میں، بہن بھائیوں میں، پیرنٹس میں، کہ اگر کہیں سے بھی جو ہے وہ کوئی سودی آمدنی حاصل ہو رہی ہے تو آپ اس کے خلاف جو ہے وہ آواز اٹھائیں کہ ہمیں اس قسم کی جو آمدنی ہے وہ اپنے گھر کے اندر نہیں آنی چاہیے۔ سود جو ہے وہ اسلام میں کیوں حرام قرار دیا گیا؟ کیونکہ بچوں دیکھیے سود کی جو بنیاد ہے وہ ظلم پر ہے، اور ظلم جو ہے اس کو ہر حال میں جو ہے وہ اس کی ممانعت کی گئی ہے، خواہ وہ ہماری سوشل لائف ہو، اکنامک ہو یا پولیٹیکل لائف ہو، ہر جگہ جو ہے اسلام عدل کی کو فروغ دیتا ہے اور ظلم کے خلاف جو ہے وہ ڈٹ جاتا ہے۔ اب سود جو ہے وہ کیوں حرام قرار دیا گیا؟ اگر ہم اس کے جو ہے آج ہم وہ پوائنٹس دیکھنے جا رہے ہیں جو بہت ہی سالڈ ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ سودی نظام سے جو ہے وہ اخلاقی جو ہے وہ برائیاں پیدا ہوتی ہیں، جبکہ سود کی ممانعت سے جو ہے وہ انسان اور انسانیت اخلاق کی بلندیوں پر پہنچ جاتی ہے۔ جیسے کہ سود کی وجہ سے جو ہے انسان جو ہے وہ خود غرض، بخیل اور تنگ دل ہو جاتا ہے، جبکہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے جو ہے اچھی اخلاقی اقدار جیسے کہ ہمدردی، قربانی اثار اور اعلیٰ ظرفی کی خوبیاں پیدا ہوتی ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے اگر ہم دیکھیں کہ سوشل لائف میں جو ہے اس کا کیا نقصان ہے، سوشل لائف میں ہم دیکھتے ہیں کہ خود غرضی اور بخل کے نتیجے میں معاشرے میں ایک انتشار پیدا ہو جاتا ہے اور لوگ ایک دوسرے کی مجبوریوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ایک دوسرے کا ہی معاشی استحصال کرتے ہیں، اور آپس میں اتحاد، محبت، تعاون، ان سب جو ہے وہ اچھی جو اخلاقی اقدار ہیں ان کی کمی واقع ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے علاوہ اگر اکنامک پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں تو سود جو ہے وہ سرمایہ کاری کی راہ میں رکاوٹ بنتا ہے۔ بچوں ہم جانتے ہیں کہ ہم نے MEC کو جب اسٹڈی کرتے ہیں تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سرمایہ کاری وہاں آ کر رک جاتی ہے جہاں کے سرمایہ کی جو منافع کی جو شرح ہے وہ سود کے برابر ہو جاتی ہے، لیکن اگر ایسا نہ ہو، اگر سود کا فیکٹر ہی اکانومی میں موجود نہ ہو تو سرمایہ کار جو ہے وہ لامحدود حد تک جو ہے وہ سرمایہ کاری کرتے چلے جاتے ہیں، چنانچہ اس طرح جو ہے وہ سرمایہ کاری بھی بڑھتی ہے اور روزگار کی سطح بھی بلند ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے علاوہ یہ دیکھیے کہ سود ہمیشہ مصارف پیدائش میں اضافے کا باعث بنتا ہے، اور جب مصارف پیدائش بڑھ جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے اشیاء و خدمات کی قیمتیں بھی زیادہ ہو جاتی ہیں، مہنگائی اور افراط زر کا باعث بنتا ہے۔ اس لیے کہ کسی بھی شے کے مصارف پیدائش میں جو ہے کنونشنل اکنامکس میں 4 فیکٹرز شامل ہو جاتے ہیں، جیسے اجرت، محنت کا معاوضہ، لگان، زمین کا معاوضہ، منافع، آجر کا معاوضہ، اور ایک اضافی شے جو شامل ہوتی ہے وہ ہے سرمایہ کار کا سود۔ چنانچہ سود کے اضافے کی وجہ سے ظاہر مصارف پیدائش بڑھتی ہیں اور قیمتیں بھی بڑھ جاتی ہیں، جبکہ جو اسلام معاشی نظام دیتا ہے اس میں وہ صرف 3 فیکٹرز آف پروڈکشن جو ہے وہ شامل کرتا ہے، گویا وہاں مصارف پیدائش میں صرف اجرت، لگان اور منافع شامل ہوتا ہے، سود تو شامل ہی نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے مصارف پیدائش کم رہتی ہیں، اشیاء و خدمات کی قیمتیں بھی کم رہتی ہیں، اور یوں جو ہے وہ صارفین کی زندگی آسان ہو جاتی ہے، جبکہ ایک سودی معیشت میں صارفین کی زندگی میں بہت مشکلات پیدا ہوتی ہیں قیمتوں میں اضافے کے باعث۔ پھر اس کے علاوہ سودی نظام تقسیم دولت کے نظام کو غیر منصفانہ بنا دیتا ہے، سرمایہ مزید سرمایہ کو کھینچتا ہے، پیسہ پیسے کو کھینچتا ہے، اور امیر امیر تر ہوتے چلے جاتے ہیں اور غریب غریب تر ہوتے چلے جاتے ہیں، دولت جو ہے اس کا رخ جو ہے وہ امیروں کی طرف ہو جاتا ہے، جبکہ اسلام نے تو آپ کو ایک ایسا معاشی نظام دیا کہ جس میں کہا گیا کہ ایسا نہ ہو کہ دولت تمہارے امیروں کے درمیان ہی جو ہے وہ گردش کرتی رہے، لیکن یہاں جو ہے وہ دولت نہ صرف امیروں کے درمیان گردش کرتی ہے بلکہ غریبوں سے بھی جو ہے وہ امیروں کی طرف شفٹ ہوتی چلی جاتی ہے، اس لیے امیر اور غریب کے درمیان جو ہے وہ خلیج بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح تجارتی چکر،
तजारती चक्कर जिसके नतीजे में मईशत कभी तो शदीद गर्म बसारी और कभी शदीद सर्द बसारी का शिकार हो जाती है। जब हम तजारती चक्कर के नज़रियात पढ़ते हैं कि तजारती चक्कर क्यों पैदा होते हैं, मईशत में उतार चढ़ाव क्यों पैदा होता है, मईशत मुतवाज़न क्यों नहीं रह पाती, तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा जो फैक्टर हम स्टडी करते हैं वो है सूदी निज़ाम। सूद पर मुश्तमिल बैंकारी निज़ाम भी जो है वो तजारती चक्कर का बायस बनता है। चुनांचे अगर इकोनॉमी में सूद पैदा नहीं होगा तो मईशत हमेशा मुतवाज़न रहेगी और उसमें ये उतार चढ़ाव पैदा नहीं होंगे। फिर इसके अलावा वसाइल की तखसीस, सूद की गैर मौजूदगी में वसाइल की तखसीस हमेशा मुनसिफाना होती है। सबसे पहले ज़रूरत ज़िंदगी को पैदा किया जाता है और फिर आसाइशात और तायुशात की तरफ आते हैं। लेकिन अगर सूद की वजह से जो है वसाइल की तखसीस का रुख जो है वो अवाम और बुनियादी ज़रूरियात की तरफ नहीं रह पाता, बल्कि सूद की वजह से जो है सबसे पहले जो है ऐश व इशरत पर मौजूद मबनी जो सामान है उसको पैदा किया जाता है और तब उसके बाद अगर वसाइल बच जाएँ तो तब जो है वो हम ज़रूरत ज़िंदगी की तरफ आते हैं। नतीजतन सूदी निज़ाम जो है इस लिहाज से वसाइल की तखसीस जो है वो गैर मुनसिफाना कर देता है। और फिर बैनुल-अक़वामी और कौमी कर्ज़ों पर सूद की अदायगी की वजह से पूरी कौम मुश्किल का शिकार हो जाती है। और हम पाकिस्तानियों से ज़्यादा इस सूरत हाल को कौन बेहतर जान सकता है, क्योंकि जितना भी पाकिस्तान का बजट है या जो है वो सूद और कर्जा की वापसी की वजह से जो है वो हमेशा वो बजट जो है वो गैर मुतवाज़न हो जाता है। और हमारे पास जितना भी बजट है, बजाय इसके कि हम उसको अपने मुल्क के तरक्की के लिए, तरक्याती कामों के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर को तामीर करने के लिए जो है वो खर्च करें, हम इसकी बजाय इसको सूदी कर्जे की अदायगी पर जो है वो खर्च करना पड़ता है। और यकीनन ये जो है इसकी वजह से इकोनॉमी में जो है वो तरक्की नहीं हो पाती। अब सवाल ये है कि जी बच्चों, हमने सबसे पहले तो ये है कि इसकी वजूहात में देखा कि वो कौन से सोशल इकनॉमिक फैक्टर्स हैं जो सूद की वजह से जो है वो हमारी मुआशी ज़िंदगी को ख़ास तौर पर और इसके अलावा हमारी मुआशरती ज़िंदगी को जो है और अखलाकी ज़िंदगी को भी जो है वो बहुत ज़्यादा बदतर बना देते हैं। अब ज़रूरत इस चीज़ की है कि हमें सूद से पाक एक माशी निज़ाम चाहिए, सूद से पाक बैंकारी चाहिए। तो ये बिला सूद बैंकारी हम कैसे हासिल कर सकते हैं? इंटरेस्ट फ्री बैंकिंग। हम जानते हैं कि पाकिस्तान में भी और पूरी दुनिया में और बहुत से इस्लामी ममालिक में अभी भी हमारी बैंकिंग जो है वो इंटरेस्ट बेस्ड है। अगरचे अल्हम्दुलिल्लाह इंटरेस्ट फ्री बैंकिंग का आगाज़ हो चुका है और बहुत से बैंक जो हैं वो इस्लामिक रूल्स के मुताबिक और इंटरेस्ट फ्री जो है वो मोड ऑफ फाइनेंस के मुताबिक जो है वो बैंकिंग कर रहे हैं। अब एक सूदी बैंकिंग को गैर सूदी बैंकिंग में किस तरह तब्दील किया जा सकता है? चुनांचे इसके लिए जो है वो बहुत से इक़दाम जो है वो उठाए जा सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि इसके फ़वाइद बहुत हैं। अखलाकी इक़दार की बुलंदी के लिए, मुआशी तरक्की के लिए, मुल्क को माशी लिहाज से तरक्की याफ्ता बनाने के लिए और अपनी सोशल लाइफ की बेहतरी के लिए और बेहतरीन अखलाकी इक़दार के लिए ज़रूरी है कि हम जो है सूदी मईशत से जो है वो गैर सूदी मईशत की तरफ मुंतकिल हों। चुनांचे इसके लिए जो है वो 3 काम जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस्लाम सूद को नहीं मानता, बल्कि इस्लाम के मुताबिक जब भी सरमायाकारी की जाए, अपने सरमाए को इस्तेमाल किया जाए तो नफ़ा और नुकसान, लॉस एंड प्रॉफिट शेयरिंग के तहत किया जाए। तो अब ये किस तरह हो सकता है? शराकत होनी चाहिए, पार्टनरशिप होनी चाहिए। पार्टनरशिप 2 अफराद के दरमियान भी हो सकती है, सरमायाकारी की कंपनियों की मदद से भी हो सकती है और बैंकों के ज़रिए भी हो सकती है। 2 अफराद तो ज़ाहिर है सिंपली आपस में पार्टनरशिप कर सकते हैं। सरमायाकार कंपनियां भी जो सरमायाकारी करें वो भी प्रॉफिट और लॉस की बुनियाद पर अपने शेयर होल्डर्स को जो है वो या तो प्रॉफिट शेयर कर दें या फिर जो है वो उनको नुकसान में भी हिस्सादार बना लें। और फिर इसके अलावा जो है वो बैंक भी सरमायाकार की हैसियत से एक फरीक और एक पार्टनर की हैसियत जो है वो किसी भी जो है वो बिज़नेस की पार्टनरशिप में अपने क्लाइंट्स के साथ शामिल हो सकते हैं। अब इसके तहत अगर हम देखें तो हमारे पास जो है वो इसकी मुख्तलिफ किस्म की जो है वो सूरतें हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर अगर हम देखें इसकी 3 हमारे पास सूरतें हैं। यानी सबसे पहले तो है कि मौजूदा सूरत में बैंक, जैसे कि हम देखते हैं कि ये एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, एक हमारा मालियाती इदारा है। अगर हम आम देखें कि आम कन्वेंशनल बैंकिंग में जो इंटरेस्ट बेस्ड या सूदी बैंकारी है उसमें बैंक का मकसद क्या है? बैंक अपने जो है वो क्लाइंट्स की रकूम को जमा करता है और लोगों को कर्जे देता है। गोया हम बैंक की तारीफ ही यही करते हैं कि बैंक तो
قرضوں کا کاروبار کرتا ہے. لیکن معاشیات میں جو ایک بینک ہے، لیکن اسلامک بینکنگ میں بینک جو ہے وہ صرف اور صرف جو ہے وہ فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہی نہیں ہے، بلکہ اس کی حیثیت ایک سرمایہ دار کی بھی ہے. یعنی یہ اپنے کلائنٹس کو جب قرضہ ایشو کرتا ہے تو یہ ان کو سود کی بنیاد پر ایشو نہیں کرتا، بلکہ نفع و نقصان کی بنیاد پر جو ہے وہ ایشو کرتا ہے. اور یوں جو ہے وہ اپنے کلائنٹس کے ساتھ جو ہے ایک بزنس پارٹنرشپ کے ایگریمنٹ میں داخل ہو جاتا ہے، اور دونوں فریق جو ہیں وہ سرمایہ اور محنت کے ذریعے جو ہے وہ ایک پارٹنرشپ میں داخل ہوتے ہیں اور نفع نقصان میں برابر شریک ہو جاتے ہیں. اسی طرح یہ تو تھی شراکت، جس میں دونوں پارٹنرشپ جو ہیں وہ بیک وقت سرمایہ بھی فراہم کر رہے ہیں اور دونوں بیک وقت محنت بھی کر رہے ہیں. جبکہ مشارکت کے علاوہ ایک جو دوسری قسم ہے یہ کہلاتی ہے مزاربت. جی یہ بچوں اس کا دوسرا حل ہے. پہلا حل ہم نے کیا نکالا کہ کس طرح سودی بینکنگ کو جو ہے وہ غیر سودی بینکنگ میں تقسیم کریں کہ بینک جو ہے وہ اپنے کلائنٹس کے ساتھ پارٹنرشپ کر لے، جہاں دونوں محنت بھی کریں گے اور سرمایہ بھی فراہم کریں گے. جبکہ دوسری قسم یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل دوسری قسم کہلاتی ہے مزاربت کی. مزاربہ یا مزاربت میں جو ہے وہ صرف ایک فریق سرمایہ فراہم کرتا ہے اور دوسرا فریق جو ہے وہ محنت کرتا ہے. اسی طرح نفع میں دونوں شامل ہو جاتے ہیں. نفع میں لیکن نقصان میں صرف اور صرف صاحب سرمایہ کو نقصان ہوتا ہے. ایسا کیوں بچوں؟ اس لیے کہ دیکھیں جب نفع ہے تو اس وقت جب نفع ہوا ہے تو دیکھیں دونوں فرد، ایک جو فریق ہے اس نے سرمایہ لگایا ہے اور دوسرے نے اپنی محنت لگائی ہے، چنانچہ نفع کو دونوں آپس میں بانٹ لیں گے. لیکن جب نقصان ہوگا تو سرمایہ کار نے تو صرف چونکہ سرمایہ لگایا تھا اس لیے اس کا نقصان سرمایہ کی صورت میں ہوگا، اس لیے سارے کا سارا نقصان اس کو برداشت کرنا پڑے گا. جبکہ محنت کار نے تو انویسٹ کی تھی اپنی محنت، اگر اس کو نقصان ہوا تو ظاہر ہے اس کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوا، اس طرح اس کی وہ محنت ضائع ہو گئی. اس نے جو کہ محنت ہی انویسٹ کی تھی اس لیے محنت ہی اس کی ضائع ہو گئی. اس طرح نقصان میں جو ہے وہ سرمایہ کار کو جو ہے وہ سرمایہ کی صورت میں نقصان برداشت کرنا پڑے گا. اب بینک بھی ایک مزاربت میں جو ہے وہ داخل ہو سکتے ہیں جس میں وہ صرف اور صرف جو ہے وہ سرمایہ فراہم کریں، لیکن یہاں بھی جو ہے وہ اپنے کلائنٹ سے جس کو اس نے سرمایہ فراہم کیا اس سے سود نہیں لے گا، بلکہ اس کے ساتھ نفع و نقصان میں شریک ہوگا. اسی طرح جو ایک تیسری قسم ہے اس کے تحت جو ہے شراکت اور مزاربت کے علاوہ بہت سارے دوسرے آلٹرنیٹس بھی ہیں، جیسے بے سلام ہے، بے مربع ہے، اور اسی قسم کی جو ہیں بہت ساری جو ہے وہ ڈفرینٹ بینکس نے جو ہے وہ آپ کو موڈس آف فائنانس دیے ہیں. یہ موڈس آف فائنانس کے ذریعے بھی بینکس آج کل جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. اس میں جو ہے وہ بعض اوقات شے جو ہے اس کو پہلے پرووائڈ کر دیا جاتا ہے اور شے کی قیمت بعد میں وصول کی جاتی ہے. یا ایک موڈ آف فائنانس یہ بھی ہے کہ شے کی قیمت جو ہے وہ پہلے جو ہے وہ ریسیو کر لی جائے اور اس کی سپلائی جو ہے وہ بعد میں دی جائے. اس طرح کے مختلف قسم کے موڈس آف فائنانس ہیں. اس میں بھی آج کی جو جدید ماڈرن اسلامک بینکنگ ہے یہ اس میں جو ہے وہ انوالو ہے. بہرحال یہ 3 طرح کے جو ہے وہ ہمارے پاس جو ہے وہ ہم اقدامات اٹھا سکتے ہیں کہ جس کے ذریعے ہم سودی بینکنگ کو غیر سودی بینکنگ میں تبدیل کر دیں. پہلا مشارکت، دوسرا مزاربت، اور تیسرا ڈفرینٹ قسم کے موڈز آف فائنانس. جی اسٹوڈنٹس یہ ہمارا ٹاپک جو ہے وہ مکمل ہوا. اس کے بعد آپ نے وہ کویشچنس جو کہ ابھی میں نے آپ کے لیے جو ہے وہ ڈیزائن کی ہیں، یہ 3 شارٹ کویشچن جو ہیں یہ آپ نے تیار کرنے ہیں. اس کویشچن کو آپ نے لانگ کویشچن کے طور پر بھی تیار کرنا ہے اور اس کے علاوہ یہ 3 شارٹ کویشچنس تیار کرنے ہیں اور واٹس ایپ پر آپ کا اس کا جو ہے وہ ٹیسٹ لیا جائے گا.